नाज़रीन, इंटरनेशनल अमूर पर बात करने के लिए मसूद खान साहब साबक सफ़ीर बराए अमरीका तैनात रहे, इंतहाई काबिल एहतराम है। मसूद खान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मसूद खान साहब, आप अमेरिका के हवाले से साबक सफ़ीर भी रहे, आपकी मुकम्मल ग्रिप है और हर तरह की कमांड है। मैं आपसे कोई सवाल करने से पहले सीधा यही जानना चाहता हूँ, अमेरिका के सदर ट्रंप आगे फौरी आपके ज़हन में क्या आता है, दुनिया में क्या होगा? वो इंतखाबात में कामयाब हुए हैं, लेकिन जब से वो आए हैं सारी दुनिया में भूचाल है, ज़लज़ला है, और उसकी वजह ये है कि वो पे दर पे आसमान की बिजली की रफ्तार से कुछ फ़ैसले कर रहे हैं, जिसका रद्दअमल आ रहा है वो सारी दुनिया के सदर मकामों से आ रहा है। और उसके अलावा ख़ुद अमेरिका से आवाज़ें उठी हैं, क्योंकि उनके हलीफ जो हैं, उनके मुखालिफ या अमेरिका के शहरी जो है उनकी बहुत सी पॉलिसियों से इख्तलाफ करते हैं, और वो समझते हैं कि ये पॉलिसियाँ अमेरिका के अज़ीम तर मफादात में नहीं हैं। इसी तरीके से जो आलमी निज़ाम जिसकी अमेरिका रहनुमाई कर रहा था और जिसमें उसके हलीफों का एक हल्का था, वो भी बहुत ही बुरे तरीके से मुतासर हुआ है। तो शदीद रद्द-ए-अमल है सारी दुनिया में। मसूद खान साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, आपने फ़िक्रा भी ठीक कहा कि रद्द-ए-अमल आ रहा है, जबकि मेरी निगाह के मुताबिक सदर ट्रंप की टैरिफ गेम के बाद शदीद रद्द-ए-अमल आ रहा है। आप अगर महसूस करें, कनाडा, मैक्सिको और चीन ने भी अमेरिका पर सख्त किस्म का जो टैरिफ है वो भी लगा दिया है। पूरी यूरोपीय यूनियन मुझे तो नाराज़ नज़र आ रही है। ग्लोबल ट्रेड वार का ख़तरा भी मैं महसूस कर रहा हूँ। मसूद खान साहब, आपसे जानना ये चाहता हूँ कि अमरीकी सदर जो है वो गिव एंड टेक करेंगे या फिर अपने फैसले पर डटे रहेंगे? इससे पहले जो उन्होंने मेक्सिको और कनाडा के ऊपर पाबंदियां लगाई थी और टैरिफ लगाए थे, उसमें तो उन्होंने जो है गुफ्त शुनीद का सिलसिला शुरू किया। उनको जितनी भी सैंक्शंस या टैरिफ लगाए थे उनको मुलतवी करते गए ताकि उनके साथ अच्छे शराइत के ऊपर कोई समझौता हो सके। ये जो अभी उन्होंने किए हैं, इन्होंने सारी दुनिया इसकी जद में आ गई है। 100 से ज़्यादा ममालिक उसकी जद में आ गए हैं, उनके दोस्त दुश्मन तमाम ममालिक आ गए हैं। और जो है चीन इस पोजीशन में है कि वो जो पूरा रिटेलिएशन कर सकता है। इसी तरीके से दूसरे ममालिक भी, यूरोपियन यूनियन भी सोच रही है। लेकिन असल मसला ये है कि लोग ये सोच रहे हैं, ख़ुद अमेरिका के अंदर सोच रहे हैं कि ये जो इन्होंने पाबंदियां लगाई हैं इससे अमेरिका को नुकसान होगा या फ़ायदा होगा, क्योंकि वो चाहते हैं कि जी जो ऑटो इंडस्ट्री है उसको तक़वियत मिले, लेकिन उसका उल्टा असर हो रहा है। वो ऑटो इंडस्ट्री बुरे तरीके से मुतासर हो रही है। और जो भी सदर होता है या जो भी कोई रहनुमा होता है किसी मुल्क का, उसे ये देखना होता है कि मार्केट की प्राइसेस क्या हैं। तो फौरी तौर पर जो पाबंदियाँ लगाई गई हैं उसकी वजह से ये कभी इम्कान है कि जो ग्रोसरीज़ हैं, उसके अलावा फ्यूल है या इस किस्म की शहरियों की आम ज़रूरतें, उनकी कीमतें बढ़ जाएंगी। और जिस तरीके से जिस सनत का और जिस किस्म की मैन्युफैक्चरिंग का वो आगाज़ करना चाहते हैं अमेरिका में, शायद वो ना हो पाए। इसी वजह से अमेरिका में एक ये वजह है, और दूसरी और वजूहात हैं जिसकी वजह से अमेरिका में तकरीबन 1200 मकामात के ऊपर जो है सैटरडे को यानी कल जो गुज़र गया है और अमेरिका का ख़त्म हुआ है, क्योंकि यहाँ वक्त का भी फ़र्क है, तो 1200 शहरों में एहतजाज हुआ है और दुनिया भर में भी एहतजाज हुआ, ख़ास तौर से यूरोप में। दुरुस्त फरमा रहे हैं आपने। 1200 एहतजाजी मुजाहरे अमेरिका में हुए और 50 रियासतों में हज़ारों अफराद ने इसमें शिरकत भी की है। किबला, मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ, आप चूँकि अमेरिका में सफ़ीर रहे हैं और अमेरिका के निज़ाम को मुझसे बहुत ज़्यादा बेहतर तौर पर जानते हैं, सदर ट्रंप अमेरिकी मौशियत और सियासत का मुस्तकबिल जो है, मुझे तो कोई अच्छा नहीं लग रहा। आपको अच्छा लग रहा है? नहीं जी, फ़िलहाल तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। और उसके बाद ये है कि सदर ट्रंप और इलॉन मस्क जो है वो कायम हैं अपने इक़दामात के ऊपर। जो उनकी काबीना भी है वो भी कहते हैं कि जनाब आपने जितना एहतजाज करना है कर लें, क्योंकि उनकी फ़र्स्ट अमेंडमेंट के तहत अमेरिकी शहरियों को हक़ पहुंचता है। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि इससे उनके इक़दामात में कोई तब्दीली नहीं आएगी। लेकिन जो इस वक्त एहतजाज हो रहे हैं उनमें वो तबके शामिल हैं जो बराह रास्त मुतासर हुए हैं। मतलब 2 लाख के करीब फ़ेडरल एम्प्लॉइज़ को फ़ारिग कर चुके हैं। उनका मंसूबा है कि 5 लाख को फ़ारिग करेंगे। बड़े बड़े इदारे जो है FDA हो या उसके अलावा ये एक इनका थिंक टैंक होता था विल्सन सेंटर, उनके सरबराहों को फ़ारिग कर दिया गया है। उसके अलावा जो है जो इदारे जो है सेहत के सिलसिले में तहकीक कर रहे हैं वो बुरे तरीके से मुतासर हुए हैं। फिर यह है कि जो सोशल सिक्योरिटी, मेडिकेड, मेडिकेयर, इसके ऊपर भी पाबंदियाँ लग रही हैं।
اور اس سے جو عام شہری یا ویٹرنز ہیں جنہوں نے مختلف جنگوں میں امریکہ کی طرف سے جنگ لڑی، وہ برے طریقے سے متاثر ہو رہے ہیں۔ پھر جو ہے ان کا ایک LGBT کا گروپ جو ہے، یہ سارے کے سارے مل کے احتجاج کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت دیکھتے ہیں کہ کون اس میں کس کی فتح ہوتی ہے اور کس کی شکست ہوتی ہے۔ جہاں تک اب صدر ٹرمپ اور ان کی ٹیم کا تعلق ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ امریکہ کو ایک مرتبہ پھر عظیم قوت بنانے میں ممد و معاون ثابت ہو گئے اس قسم کے اقدامات۔ لیکن دوسری طرف جو ہے ڈیموکریٹک پارٹی اور دنیا کے بیشتر ممالک، جن میں یورپین یونین کے حلیف اور آسٹریلیا شامل ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امریکہ کے لیے نقصان دہ ہیں اقدامات، عالمی نظام کے لیے نقصان دہ ہیں اور عالمی نظام کا شیرازہ بکھرنے پہ منتج ہوں گے۔ خان صاحب، آپ کی گفتگو سے جو مجھے بات سمجھ آ رہی ہے، اور میں اگر صدر ٹرمپ کو دیکھوں تو دنیا بھر کے ساتھ تیزی سے ٹریڈ وار میں وہ مصروف ہے، تو ان تمام باتوں کو اگر میں کمپائل کروں تو مجھے تو ایسا فیل ہو رہا ہے خان صاحب کہ ٹریڈ وار جو ہے وہ دنیا کو کساد بازاری کی طرف لے جا سکتی ہے، اور امریکہ خود بھی اس کساد بازاری کی زد میں آ سکتا ہے۔ آپ میرے ساتھ اگری کریں گے؟ جی، میں آپ سے پورا اتفاق کرتا ہوں کہ ٹریڈ وارز پہلے سے شروع ہو چکی ہیں۔ اصل میں ان کی جو پچھلی ٹرم تھی 2016 سے 2020 تک، اس میں بھی جو ہے تجارتی جنگیں بہت شروع ہوئی اور دنیا متاثر ہوئی، لیکن جب یہ واپس آئے تو وہ جنگیں تیز تر ہو گئی ہیں۔ دوسرے جو ہے، آپ نے یہ کہا کہ کساد بازاری کی طرف جا رہا ہے امریکہ، تو یہ بالکل درست کہا آپ نے، اور عالمی سطح پہ بھی کساد بازاری ہو سکتی ہے، کیونکہ جو اقدامات ابھی چند ہی روز پہلے صدر ٹرمپ نے کیے، اس کی وجہ سے جو نیسڈیک ہے یا اس کے علاوہ جو دوسری اسٹاک ایکسچینج مجموعی طور پر جو امریکہ کی ہے، وہ تقریباً $6.5 ٹریلین، یہ بہت بڑی رقم ہے، یہ کوئی معمولی رقم نہیں، وہ ضائع کر چکی ہے، اور اس میں بڑے بڑے ٹیک جائنٹس بھی شامل ہیں، ہائی ٹیک، لو ٹیک، جو بھی دیکھیں جو صنعت ہے وہ برے طریقے سے اس کی زد میں آئی ہے۔ تو کساد بازاری شروع ہو چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ جاری رہتا ہے یا دوبارہ سے کوئی اس میں معیشت میں، عالمی معیشت میں اور امریکی معیشت میں جان آتی ہے۔ لیکن آپ سے میں مکمل طور پر اتفاق کرتا ہوں کہ یہ دونوں رجحانات ہیں۔ اب اس کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس میں جو ہے بین الاقوامی برادری کا رد عمل کتنا قوی ہوگا، اور دوسرے یہ ہے کہ خود امریکہ میں جو ریپبلکن حکومت ہے وہ کیا اپنے فیصلوں کو واپس لے گی۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ہم سوشل سیکیورٹی، میڈیکیئر اور میڈیکیڈ جو ہے اس کے سلسلے میں مثبت اقدامات کریں گے، یعنی مطلب یہ کہ وہ اس کے خلاف نہیں ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑی کمزوری وہاں بھی ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طریقے سے جو امریکہ کی بڑی پبلک ہے اس کو ناراض نہیں کرنا چاہتے۔ خان صاحب، میرا آپ سے آخری سوال ہے، ان تمام ٹاپکس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی بات کرنا چاہتا ہوں، تو آپ پاکستان کو کن معاشی اور سیکیورٹی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ اس حوالے سے آپ ذرا کمپیریزن مجھے تھوڑا سا یہ بھی دیں اباؤٹ پاکستان۔ دیکھیں، پس پتہ کچھ کوششیں جاری ہیں کہ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کو بڑھا دیا جائے، لیکن چونکہ ساری دنیا ٹیرفز کی زد میں آئی، پاکستان بھی آیا، اور 29% ٹیرف جو ہے وہ پاکستان کے اوپر بھی مسلط کر دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ سے پاکستان کو بہت نقصان ہوگا، کیونکہ ہماری جو امریکہ ہے وہ سب سے بڑی تجارتی منڈی ہے، سب سے بڑا جو برآمدی منزل ہے، یہ ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن ہے، وہ امریکہ ہے، تو اس کے متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ دیکھیں، صرف اتنا ہے کہ وہاں پاکستان ہی نہیں متاثر ہوا، ہندوستان بھی ہوا ہے، بنگلہ دیش بھی ہوا ہے، یہ ہمارے کمپیٹیٹرز ہیں وہاں، تو اس وجہ سے کوئی تھوڑی سی امید کی کرن ہے، لیکن پاکستان کے اوپر اس کا برا اثر پڑے گا۔ امریکہ خسارے میں ہے، جب ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات دیتے ہیں تو پاکستان امریکی تجارت میں امریکہ خسارے میں ہے۔ پاکستان کے پاس ہمیشہ جو ہے وہ زائد برآمدات رہی ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لیکن جو موجودہ حالات میں ابھی امریکہ کے بارے میں نہیں پتا کہ ان کے تعلقات دوسری دنیا سے کیسے بنیں گے، ان کی کیا شکل بنے گی، تو پاکستان کو اس وقت بہت سوچ سمجھ کے ایک حکمت عملی اختیار کرنی چاہیے، تاکہ وہ طویل المیعاد بنیاد کے اوپر امریکہ کے ساتھ مضبوط تعلقات قائم کر سکیں، کیونکہ جو وہاں ایڈمنسٹریشنز آتی جاتی رہتی ہیں، آج ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے، کل پتہ نہیں کون سی ایڈمنسٹریشن ہوگی، ریپبلکنز میں بھی جو مختلف قسم کے خیالات پائے جاتے ہیں، تو ہمارا جو تعلق ہے بنیادی طور پر اس ریاست سے ہے اور اس کے لوگوں سے ہے، اور یہ ناطے کبھی ٹوٹنے نہیں چاہیے۔
بہت شکریہ قابل احترام مسعود خان صاحب میرے ساتھ تھے، جو ہمیں بتا رہے تھے کہ امریکہ کی 50 ریاستوں میں ہزاروں افراد امریکی صدر کی پالیسیوں کے خلاف سڑکوں پر ہیں اور 1200 احتجاجی مظاہرے اب تک ہو چکے ہیں۔ آئندہ کیا لائے عمل ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ مزید کام کر کے آپ کو رپورٹ کریں گے۔